बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, 12th क्लास है, अरबी पढ़ रहे हैं हम। आज 23 तारीख है, तो अदरसुस्सालिस अशर हमारा 13वां क्लास है। आज 13वां सबक है आज। तो आज जो हमें पढ़ना है अल हुरूफ अल मुशब्बा बिल फेल। अपनी किताब में आप देख सकते हो, अल हुरूफ किताब सामने रखेंगे आप। अल हुरूफ अल मुशब्बहातु बिल फेल, हरूफ हैं, कुछ हरूफ पढ़ने हैं। अल मुशब्बह जो मिल रहे हैं फेल के साथ, जिनकी मुशाबहत है किसके साथ? फेल के साथ, अफाल के साथ। ब्रो पे करो स्टार्ट कि ये पान पर वुक तुमत अवामिल पान ग्रामर पोर्शन पोर तथ मज पे वुक तुमत अवामिल। अवामिलन मज वोन कि अवामिल अफाल, अवामिल असमा, अवामिल जुमल। 3 किस्में हैं इसकी। अवामिल अफाल मैंने वो आमिल युम काम सिर्फ फेलस मज। मिसाल के तौर पर लम ओस या लन ओस। ये लम फेल मुजारिस पे ओस, यह तथ काम लम यखलुद, लम यखलुद एक दितनस लास्टस पे सुकून, यह तथ सुकून दिवान। ये लन आना मिसाल के तौर पर लन तस्बिरा, लन तस्बिरा, इसने इसको फतह दिया, जबर दिता। फेल मुजारिस पेश आसान, मगर इम के दिता, यम दितन सुकून, यम दितन जबर। फेलस मज करान। इन पर पोर अवामिल असमा। ये अवामिल असमा पोर पे हरूफुल जर। वो कि इस कुन जेर आसे, अगर तुम वो तुम वन कह मिसाल के तौर पर तुम पान मिन शर्रिल वसवास, यह सूर सारे याद। अगर तुम कह वन शर्रि क्या पोर, पेश पेश क्या पोरतस न, जबर क्या पोरतस न, जेर क्या पोर। वन मिन मिन हसा हरूफ जर। यह इसम ब्रोट ये इसम ब्रोट ही तथ हसा पान जेर। अत पे पे इला पोर, हत्ता पोर, अला पोर। ठीक, सदा बावो तावो मुजो मुज मुज खला रुबा हाशा मिन अदा फी अन हत्ता इला। सदा पे पे रात पे अवामिल जुमल कि कह अवामिल तुम यम जुमलस पे करान। रात वो काना व अखवातुहा, काना तो बे तम सज बे मुब्तदा खबरस पे दाखिल गसान, तो तथ मज करान। क्या करान? अगर यत लिखो अल उस्ताजो हाजिरुन, ये मुब्तदा खबर है। उस्ताद मुब्तदा, हाजिरुन अमिस मुतलिक खबर। ये काना लगाओ यह रोज उस्ताजो, मगर यह बन हाजिरन। तो मतलब गो यह खबर खबरी क्या दियो तेमे जबर। आज हमें पढ़ना अल हुरूफुल मुशब्बा बिल फेल। अल यह इन्ना, अन्ना, कअन्ना, लाकिन्ना, लैता, लअल्ला, यीत्या शे। इन्ना अन्ना कअन्ना लाकिन्ना लैता लअल्ला। अमन वना हुरूफ मुशब्बा बिल फेल। अमन नाम क्या मुब्तदा खबर पे दाखिल गसान, मगर क्या कर अपोजिट कर। मिसाल के तौर पर आपकी किताब में मिसाल है, आप इसको पढ़ेंगे अल्लाहु गनियुन। अल्लाह ताला यह मुब्तदा, क्योंकि शुरू में इसम आया है। अत मुतलिक खबर दिवान गनियुन, यह गोस मुब्तदा, यह गई खबर। गनियुन सा बेनियाज, अल्लाह ताला बेनियाज। पे यह अत पे इन्ना आना, शुरू में इन्ना आया, फिर हमने अल्लाह लिखा, फिर हम गनी लिखते हैं। यथ ई पेश हमुक अपोजिट खबर जो है वो मरफू, यथ जबर ये गो मंसूब। इसका मतलब यह है कि इन्ना यह गो वो इन्नुक इसम, यह गई इन्नुच खबर। इन्नुक इसम सह मंसूब, इन्नुक इसम सह मंसूब। इन्नुच खबर सह मरफू, सह मरफू। तमो मतलब गो हरूफ मुशब्बा बिल फेल पान।
حروف مشبہ بالفعل چھ شے اہز کم گۄڈنیتھ یہ کہ لفظی تبدیلی یہ کران مبتدا خبرس پہ مبتدا اس گۄڈ آسان یہ مبتدا تہ مرفوع خبر تہ آسان مرفوع یعنی ہوت تہ پیش یوان یتھ تہ پیش یوان مگر یس پٲٹھۍ تتھ پٮ۪ٹھ یمو منٛز کانٛہہ تہِ حرف دٲخل گژھِ حروف مشبہ بالفعلو منٛز تِژ پٲٹھۍ چھِ گژھان کٲم یُس یہ اسم اوس یُس یہ مبتدا اوس تتھ چھِ زبر یوان یُس یہ خبر ٲس تتھ چھُ پیش روزان کنٹِنیو أمۍ چھِ وۄنۍ یتھ مثال دِژمٕژ المسجد جمیلن المسجد جمیلن ٹھیک ہے مسجد خوبصورت ہے ان المسجد جمیلن یقیناً مسجد خوبصورت ہے اب میننگ کے لحاظ سے انا یس یہ تاکید خاطر انا تاکید خاطر انا تہ تاکید خاطر مگر استعمال لحاظ یہ فرق انا شروعس مز بگننگ شروع میں آتا ہے یہ منز باغ مڈلس مز یہ کن تہ جائے منز باغ جملس اس انا یہ پیوان ضروری جملہ کس شروعس مز دونوے کیا کران جملس مز پہ سٹرس آس دن کن چیزس پہ تاکید آس کریں تس پہ گھان استعمال تس پہ استعمال گھان تو اس پہ جملس مز کیا آس کریں سٹرس دیں مثال کے طور پر اللہ غنی اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے ان اللہ غنی یقین ہسا اللہ تعالیٰ بے نیاز المسجد جمیل ان المسجد جمیل یقین ہسا مسجد جمیل الشمس طالعۃ آفتاب ہسا کھوت ان الشمس طالعۃ یقین ہسا کھوت آفتاب الصوم نظیف ان الصوم صوب نظیف یقین ہسا کپر صاف ات کن تور تہ ازکس سبقس مز فکر کہ حروف مشبہ بالفعل اہز کام کیا آسان اگر پتہ کن جائیں کی سہ کرو بیکس سبق